अम्मा भाई क्या कह रहा था? हमें उस सड़ी हुई हवेली में कब तक रहना पड़ेगा? यारम और उसकी माँ सकीना को हवेली आए हुए 1 हफ्ता होने वाला था। यारम को अपना गांव, खेत, दरख्त से बंधा झूला बहुत याद आ रहे थे सब। यहाँ पर तो वो अपनी अम्मा के साथ काम काज में ही मसरूफ रहती और काम करना उसे बिल्कुल पसंद नहीं था। शायद इसीलिए वो बोर हो रही थी। अयाज ने फ़ोन करके सख्ती से ताकीद की थी कि वो साहब का हर हुक्म माने जब तक वो वापस नहीं आ जाता। वो वहीं हवेली में रहेंगे। आ जाएगा, तू जल्दी से ये प्याज काट। अम्मा मुझसे नहीं होते ये काम। ना तुम मुझे हवेली में घूमने देती हो, हर वक्त अपने साथ कामों में लगाए रखती हो। बेटी हम मुलाजिम हैं, पहले तुम्हारे अब्बा और अब तेरा भाई यहाँ के वफादार मुलाजिम हैं। इंसान को अपनी औकात में रहना चाहिए। तो अम्मा मैं कौन सा कुछ चोरी कर लूँगी यहाँ से? इतनी बड़ी हवेली है, दिल करता है मेरा भी देखने का। बचपन में एक बार अब्बा लेकर आए थे यहाँ पर। यारम मुंह बिसोरते हुए बोली। अच्छा छोड़ ये फजूल बातें, छोटे साहब को जूस दिया। ये वही छोटे साहब है ना जो इतने नाजुक थे कि मेरे मुक्के से उनकी नाक की हड्डी टूट गई थी। बन्नो, अब तुम मार खाएगी मुझसे, सकीना आंखें निकालते हुए बोली। अच्छा अम्मा जा रही हूँ। वो जल्दी से ट्रे में जूस का ग्लास रखते हुए सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। माल्टों का भी इनको जूस बना कर दो भाई, सीधी सी बात है, छीलो और खाओ, अक्ल से पैदल लोग। वो मुंह में बुड़बुड़ाते हुए कमरे में बगैर नॉक किए ही दाखिल हो गई। जरार खान, माहिर खान का छोटा भाई, जिसको हर चीज़ टाइम पर और परफेक्ट हालत में चाहिए होती थी। अपनी माँ और बहन की तरह वो भी माहिर को बहुत याद करता था। पठानों की तमाम खूबियाँ उसमें मौजूद थीं। जरार जो अपने बेड पर बैठा शूज़ पहन रहा था, सुबह के 10 बज रहे थे। संडे होने की वजह से वो लेट उठा था और अब जॉगिंग के लिए जा रहा था। यारम को यूं देखकर उसका दिमाग खटका। क्या, रखो जूस और जाओ यहाँ से, या मेरे सर पर रखने का इरादा है? जरार शूज़ पहनकर उठा और शीशे के सामने खड़ा हुआ। नहीं जी, वो मैं ये देख रही थी कि आपकी नाक की हड्डी तो बिल्कुल ठीक है, अपनी जगह पर है। बचपन में तो आपने बहुत रोला डाला था, जैसे पता नहीं मैंने आपकी जान ले ली हो। ट्रे साइड टेबल पर रखते हुए उसने जूस का ग्लास हाथों में पकड़ लिया। व्हाट? शट अप, मेरे सामने अपनी जुबान कम ही खोला करो। अयाज और बाबा की वजह से बर्दाश्त कर रहा हूँ तुम्हें, वरना पहले ही तुम्हें अच्छे से बताता कि मेरी नाक की हड्डी टूटी है कि नहीं। इडियट, जूस दो मुझे। वो जाकर सोफे पर बैठ गया। अभी बताती हूँ तुझे, ये जो इंग्लिश में तूने मुझे गालियाँ दी हैं ना, बदला तो लेना पड़ेगा। वो दिल में कहते हुए जरार की तरफ बढ़ी और जूस का ग्लास जरार के ऊपर फेंक दिया। माइदा की कब्र पर फूल डालने के बाद माहिर वहीं पास ही बैठ गया था। माइदा, बाबा और मामा चाहते हैं कि मैं वापस आ जाऊं। उन्हें तुम्हारी मौत का बहुत दुख है, पर मेरा दिल नहीं मान रहा कि मैं इस जगह को छोड़कर कहीं और जाऊं, तुम्हें छोड़कर जाऊं और वहां जाऊं जहां तुम्हें बेइज्जत करके निकाला गया था। बाबा ने कहा है कि वो तुम्हारे कातिलों तक पहुंचने में मेरी मदद करेंगे। काश मैं भी उस वक्त वहीं होता, तुम्हारे साथ, मैं मर जाता तुम्हारी जगह। वो कब्र के साथ लेटकर रो रहा था। जिंदगी उसे अपना असल रंग दिखा चुकी थी। अंधी हो क्या, दिखाई नहीं देता तुम्हें? जरार गुस्से से चिल्लाया था। हाँ अंधी हूँ, नज़र कमज़ोर है मेरी, यारा मकड़ते हुए बोली थी। गट लॉस्ट। जरार ने शर्ट उतारकर सोफे पर फेंकी। अंग्रेज खुद तो चले गए, अपनी जुबान बोलने का ठेका हमारे हवाले कर गए। अभी निकलो यहाँ से। उसके कहने के बावजूद यारम एक कदम भी अपनी जगह से ना हिली तो जरार ने उसे हाथ से पकड़कर बाहर निकालना चाहा। हाँ हाँ जा रही हूँ जरार साहब, अपनी शक्ल को मजीद बिगाड़ने की ज़रूरत नहीं है। वो हंसती हुई वहाँ से चली गई। आज ही बाबा से बात करूंगा कि इस जाहिल गंवार पेंडू प्रोडक्शन को निकालें यहाँ से, चलता करें इन्हें यहाँ से, वरना मैं खुद इसको धक्के देकर यहाँ से निकाल दूंगा। जरार के साथ बदतमीजी तुमने की है? नाश्ते की मेज़ पर सकीना बेगम ने यारम से सवाल किया, जो चाय की केतली मेज़ पर रख रही थी। जी वो यारम आंखें घुमाने लगी। आज उसका ऑफ था, लेकिन तुम्हारी वजह से वो नाश्ता करके नहीं गया। बहुत गुस्से से घर से गया है वो, और ये भी कह रहा था कि बाबा से कहकर तुम्हें निकाल दें। देखो लड़की, इस घर में रहना है ना तो तमीज़ से रहो। ये तुम्हारा वो आम सा गांव वाला घर नहीं है, ये मेरी यानी नवाज दीन की हवेली है। यहाँ कुछ कायदे और कानून है जो इस घर में रहने वाले हर शख्स को अपनाने पड़ेंगे, चाहे वो मुलाजिम ही क्यों ना हो। तुम अयाज की बहन हो, इसलिए ये आखिरी गलती तुम्हारी माफ़ कर रहा हूँ, आइंदा ध्यान रखना। नवाजुद्दीन यारम की तरफ नज़रें जमाता हुआ बोला। साहब इसकी आखिरी गलती समझकर माफ़ कर दें, नादान है। सकीना हाथ जोड़कर बोली। ठीक है, आइंदा ध्यान रहे। मॉम मुझे भी जाना है। माहम खान,
زرار اور ماہر خان کی اکلوتی بہن، بیٹا ہم ماہر کو لینے جا رہے ہیں، آپ یہیں مل لینا نا اس سے، گلمینا بیگم ماہم کو سمجھانے لگی۔ پر موم مجھے انہیں دیکھنا ہے، اتنے سالوں سے وہ ہم سے دور ہیں، کاش بابا نے بھائی کو نہ جانے دیا ہوتا، کاش وہ لڑکی بھائی کی زندگی میں نہ آئی ہوتی، اب مرنے سے بہتر تھا کہ وہ پہلے ہی مر جاتی۔ بس اب پرانی باتیں بھول جاؤ، اب ہم سب مل کر رہیں گے جیسے پہلے رہتے تھے۔ وہ لڑکی ماہر کی زندگی سے جا چکی ہے، اب اس کا نام بھی اس حویلی میں کوئی نہیں لے گا۔ سکینہ سے کہہ کر ماہر کا روم سیٹ کروا دینا، پریشان نہ ہونا، ہم جلدی آنے کی کوشش کریں گے، زرار بھی تھوڑی دیر تک آ جائے گا۔ گلمینا بیگم ماہم سے ملنے کے بعد رضیہ اور باقی ملازمین کو ہدایات دے کر چلی گئیں۔ ماہر اس وقت لاہور میں موجود تھا۔ یس، آج ماہر بھائی آئیں گے اور ہم سب پھر سے اکٹھے ہو جائیں گے۔ سکینہ اور یارم ماہر کے کمرے میں موجود تھیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی ماہم نے ان کو صفائی کا کہا تھا۔ یارم ماہر کی دیوار پر فریم کی گئی تصویر کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ اماں، بڑے صاحب کتنے خوبصورت ہیں، جس کے نصیب میں ہوں گے وہ لڑکی کتنی خوش قسمت ہوگی۔ یہ بڑے صاحب ہیں، اس گھر کی رونق ہوا کرتے تھے، سب کے لاڈلے، پھر اچانک پتہ نہیں کیا ہوا کہ وہ یہ گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ جلدی سے کام کر، اس کے بعد اور کمروں کی بھی صفائی کرنی ہے۔ جبکہ یارم تو ماہر کی تصویر میں ہی کھو گئی تھی۔ زرار گھر آیا تو ماہم نے اسے بتایا کہ ماہر گھر واپس آ جائے گا، تو اس کا موڈ کچھ قدرے بہتر ہوا۔ اس نے رضیہ سے کافی کا کہا اور خود لاؤنج میں ٹی وی لگا کر بیٹھ گیا۔ رضیہ جو اور کاموں میں الجھی ہوئی تھی، یارم کو کچن میں دیکھ کر اس نے سوچا کہ وہ یارم سے کافی کا کہے۔ چھوٹے صاحب نے کہا ہے کہ جلدی سے کافی بنا کر دے جاؤ، رضیہ نے حکم دینے والے انداز میں کہا۔ اب یہ کیا بلا ہے، کافی کہوا تو سنا تھا، ہائی یہ انگریز خود تو چلے گئے، اپنی کافی یہیں چھوڑ گئے۔ یارم نے دل میں کہتے ہوئے رضیہ کی طرف دیکھا۔ بنا لوگی، وہ یارم کو گھورتے ہوئے بولی۔ یہ بھی کوئی کام ہوا، میں تو گاؤں میں روز صبح شام کافی کھاتی تھی۔ یارم ہنستے ہوئے بولی۔ کافی پیتے ہیں، کھاتے نہیں، جلدی سے بنا کر دو ورنہ صاحب غصہ کریں گے۔ اس نے کہتے ہوئے کافی بنانے کے لیے جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں وہ اس شیلف پر رکھیں اور خود کچن سے نکل گئی۔ چل یارم اب بنا، کہاں پھنس گئی میں، ایک کام کرتی ہوں، جیسے قہوہ بنتا ہے ویسے ہی بنا دیتی ہوں۔ اس نے فلیم آن کیا، دیگچی میں پانی ڈالا اور پھر اس میں پتی چینی ڈال کر ساتھ ہی نیسکیفے کافی کی آدھی بوتل بھی اس میں ڈال دی۔ اب ابال آنے پر دودھ ڈالا۔ خوشبو تو بڑی اچھی آ رہی ہے، ایسا کرتی ہوں تھوڑے سے سونف اور الائچی بھی ڈال دیتی ہوں، قہوہ اچھا بن جائے گا، میرا مطلب ہے کہ کافی۔ دیکھ یارم، تو بھی ایسے ہی ڈر رہی تھی، کیا کافی بنائی ہے؟ وہ مگ میں کافی، میرا مطلب ہے قہوہ ڈالتی ہوئی بولی۔ زرار لاؤنج میں بیٹھا ہوا تھا، ٹی وی پر میچ چل رہا تھا۔ زرار صاحب کافی، اس نے کہتے ہوئے کافی میز پر رکھی اور خود کھڑی ہو کر آفریدی کی بیٹنگ دیکھنے لگی۔ شاید PSL چل رہا تھا۔ آفریدی نے جیسے ہی چھکا مارا، یارم زور سے چیخی، چھکا چھکا، مزہ آ گیا، واہ واہ۔ زرار نے غصے پر قابو رکھتے ہوئے مگ اٹھایا، ایک ہی سپ لینے سے اس نے حلق میں جاتی ہوئی کافی کو باہر نکالا۔ یہ کیا ہے؟ زرار نے یارم کی طرف دیکھا جو منہ کھولے آفریدی کی بیٹنگ انجوائے کر رہی تھی۔ جی صاحب، کیا ہوا؟ چس آ گئی نا، کیا کھیلتا ہے؟ وہ تالیاں بجاتے ہوئے بولی۔ یہ کیا بنایا ہے؟ وہ مگ میز پر واپس رکھتا ہوا بولا۔ قہوہ نہیں، وہ میرا مطلب ہے کافی۔ وہ ٹی وی کی طرف دیکھتے ہوئے آفریدی کو فلائنگ کس کرتے ہوئے بولی۔ بے وقوف، زرار نے کہتے ہوئے کافی کا مگ زور سے دیوار پر مارا۔ ہائلہ مر گئی، اب آفریدی آؤٹ ہو گیا۔ تو اس میں اس بیچارے کپ کی کیا غلطی تھی؟ میری نظروں کے سامنے سے شکل گم کرو اپنی، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ زرار چیخا تھا۔ ماہم بھی شور سن کر لاؤنج میں آئی۔ یارم، تم نے پھر بھائی کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، ملازم ہو اور اپنی حد میں رہنا سیکھو۔ رہنے دو ماہم، یہ جاہل گنوار لوگ کیا جانے تمیز کیا ہوتی ہے۔ چلو یہاں سے، بابا آئے تو ان دونوں ماں بیٹی کا حساب پورا کرو، واپس بھیجو ان کو، اور اگر ان کو واپس آج نہ بھجوایا نا تو میرا نام بھی زرار خان نہیں۔ ماہر کچن میں کھڑا اپنے لیے چائے بنا رہا تھا۔ مائدہ کی آواز اسے سونے نہیں دیتی تھی۔ 2 ہفتے سے وہ کام پر بھی نہیں گیا تھا۔ ماہر، تم چائے کیوں بنا رہے ہو؟ ماہر کے کانوں میں سرگوشی کرتے ہوئے مائدہ نے کہا تھا۔ مائدہ، وہ اس کے سحر میں ڈوب چکا تھا۔ ہاں، ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گی، مجھے بھولو گے تو نہیں؟ نہیں، میں کیسے بھول سکتا ہوں تمہیں، تم میرے وجود کا حصہ ہو، میری نور نظر ہو، میں تمہیں کبھی نہیں بھول سکتا، کبھی بھی نہیں۔ آنکھیں رونے کی شدت سے لال ہو چکی تھی۔
तुम मुझे भी अपने साथ ले जाओ, मैं तुम्हारे साथ जाना चाहता हूँ। तुम्हारे बगैर कैसे मैं ये ज़िंदगी गुजारूंगा, कैसे। तभी दरवाजे पर बेल हुई। आंखें खोली तो उसका हिसार खाली था, कोई नहीं था वहाँ सिवाय उसकी यादों के। बेटा, हम तुम्हें लेने आए हैं। गुलमीना बेगम ने अपने लाडले बेटे के सर पर हाथ रखना चाहा, लेकिन माहिर 2 कदम पीछे को हटा था। लेकिन मैं आप लोगों के साथ नहीं जाना चाहता। पर बेटा, मैंने वादा किया है, जिसने भी हमारी बहू को कत्ल किया है, हम उनको सज़ा दिलवा कर रहेंगे। नवाज़ुद्दीन भी अपनी जगह से उठे थे और माहिर की तरफ देख कर बोले थे, सज़ा मिल भी गई तो क्या फ़ायदा, मायदा वापस आ जाएगी। माहिर की बुलंद आवाज़ गूंजी थी, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें प्लीज़ मामा। मैं उस घर में कभी वापस नहीं जाऊंगा जहां से मुझे बेसहारा करके निकाला गया था, सिर्फ इसलिए कि मैंने अपनी पसंद से शादी की थी। उस मुश्किल वक्त में सिर्फ मेरे साथ मायदा थी, आप में से कोई नहीं था। जब मेरी जेब खाली थी, हमारे पास रहने को जगह नहीं थी, तो मायदा की हिम्मत और हौसले से ही मैं ज़िंदगी में आगे बढ़ सका हूँ। जो हो गया उसे भूल जाओ। उस घर को तुम्हारी ज़रूरत है बेटा, मैं अब तुम्हारे बगैर उस घर में नहीं जाऊंगी। गुलमीना बेगम आंखों में आंसू लाते हुए बोली, मामा वैसे भी जब मैं मर जाऊंगा तब भी तो आपको मेरे बगैर ही रहना पड़ेगा ना। माहिर, अपनी अम्मा से बहस कर रहे हो तुम। ठीक है, मत आओ अभी, लेकिन जब भी दिल करे तो हवेली के दरवाजे खुले हैं तुम्हारे लिए। नवाज़ुद्दीन कहते हुए दरवाजे से निकल गए। तुम्हारे बहन भाई तुम्हारी राह देख रहे होंगे और तुम अपनी जिद पर अड़े हो। माहम कितनी खुश थी कि उसका भाई वापस आ रहा है। ऐसे तो नहीं थे तुम, रिश्तों का एहतराम करने वाले थे। वो लड़की जाते जाते तुम्हें सारी तहजीब भी भुला गई है। नहीं मामा, वो जाते जाते मुझे ये बता कर गई है कि रिश्ते खून के नहीं, एहसास के होते हैं। जरार और माहम ने तो मुझे एक बार कॉल तक नहीं की। अरे उन लोगों से क्या शिकवा करना, जब मेरे माँ बाप ने मुझसे कोई ताल्लुक नहीं रखा। अब किस बात की हमदर्दी दिखा रही हैं आप? मैं अकेला ही ठीक हूँ, जा सकती हैं आप भी। माहिर का चेहरा आंसुओं से तर हो चुका था। गुलमीना बेगम भी कुछ कहे बगैर वहाँ से चली गई। मैं कभी भी उन रिश्तों के पास वापस नहीं जाऊँगा जिन्होंने तुम्हें ठुकराया था। जोर से पास पड़े हुए मेज पर टांग मारते हुए वो जमीन पर बैठ गया। माहिर, मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगे? मायदा की आवाज़ उसकी समातों से टकराई थी। मैं मर जाऊंगा, लेकिन यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा मैं। फर्श से उठा, गाड़ी की चाबी उठाई और कब्रिस्तान पहुँचते ही उसका दिल सुकून में आ गया। मायदा की कब्र के साथ वो लिपट लिपट कर रो रहा था। मायदा, मेरा दिल फट रहा है, किसके पास जाऊं और उसे अपने दिल का हाल बताऊं? कोई नहीं है मेरा। गुलमीना बेगम और नवाज़ुद्दीन रात को देर से वापस आ ही गए थे। माहम और जरार तो इंतज़ार में खड़े थे, लेकिन माहिर को ना देखकर दोनों के चेहरे लटक गए। सुबह का वक्त था जब यारम सर्वेंट क्वार्टर से निकलकर हवेली की जानिब जा रही थी, तो उसकी नज़र स्विमिंग पूल पर पड़ी। पानी पीकर देखती हूँ कि कैसा है। वो स्विमिंग पूल के पास बैठने ही वाली थी कि माहम ने उसे धक्का दे दिया। गंवार लड़की, वो कहते हुए हंसी, जबकि यारम जो अचानक गिरने पर बौखला गई थी। लेकिन स्विमिंग पूल में पानी कम था, जिसकी वजह से उसकी जान बच गई। अब बोलो, अब जुबान बंद होगी? माहम कहते हुए अंदर चली गई और यारम स्विमिंग पूल से निकलने की कोशिश कर रही थी। जरार जो ऑफिस जाने के लिए निकला था, यारम को पूल में देखकर वो गुस्से में उसकी तरफ बढ़ा। क्या कर रही हो यहाँ तुम? भंगड़ा डाल रही हूँ, अक्ल से पैदल इंसान नजर नहीं आ रहा? माहम मैडम ने धक्का दिया है और अब मुझसे बाहर नहीं निकला जा रहा। तमीज से बात नहीं होती तुमसे, जाहिल। तमीज बाद में सिखाइएगा, पहले यहाँ से बाहर निकालिए जरार साहब, वरना मैं आपकी शिकायत कर दूंगी कि आपने मुझे गिराया है। बकवास बंद करो और पड़ी रहो यहाँ। तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ मैं, और ये धमकियाँ किसी और को देना। वो कहता हुआ वहाँ से निकल गया। यारम को काफ़ी देर बाद रज़िया ने आकर निकाला। अब यारम बदला लेने की सोच रही थी। मैं चाहता हूँ कि जरार की शादी कर दूँ। नवाज़ुद्दीन गुलमीना बेगम की तरफ मुतवज्जो होकर बोले। किससे? अपने भाई की बेटी जरताशा से। भाई साहब मान जाएंगे इस बार? मतलब कि माहिर ने जो कुछ किया, इस सब के बावजूद भी क्या भाई साहब रिश्ता दे देंगे हमें? क्यों नहीं, मैं कल ही अदनान से बात करता हूँ। माहिर नहीं तो कोई बात नहीं, मेरे जरार में भी किसी चीज़ की कमी नहीं है। वो सब तो ठीक है, लेकिन जरार से एक बार पूछ तो लीजिए। गुलमीना, वो जरार है, जरार मेरा अपना खून। सही कहते हैं लोग, अपना खून ही अपना होता है। माहिर ने तो हमें किसी के सामने मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। अगर ये सारी जायदाद माहिर की ना होती ना, तो कभी भी उसको यहाँ वापस ना लाता।
میں نے سوچا تھا کہ زرتاشا سے اس کی شادی کر دوں گا، پھر کسی طریقے سے ساری پراپرٹی اپنے نام کروا لوں گا، لیکن کچھ نہیں ہو سکا۔ زرار باہر لان میں ٹہل رہا تھا جب اس کی نظر یارم پر پڑی، جو کھلے بالوں کو بڑی مشکل سے باندھ رہی تھی۔ دوپٹہ کندھوں سے لٹک رہا تھا۔ زرار نے نظریں ہٹائیں اور موبائل کی اسکرین پر جما لی۔ وہ صاحب آپ کو اندر کھانے کے لیے بلا رہے ہیں۔ اچھا جاؤ، تم آ رہا ہوں میں۔ جی، وہ کہتے ہوئے جانے ہی لگی تھی کہ اچانک اس کا پاؤں پھسلا، لیکن اس بار زرار نے اسے بچا لیا۔ اتنے قریب سے وہ اس کو محسوس کر رہا تھا۔ دل کی دھڑکن تھوڑی تیز ہوئی۔ یارم نے تو آنکھیں ہی بند کر لی۔ سامنے ماہم کو دیکھتے ہی زرار نے یارم کو چھوڑا، جس سے وہ زور سے زمین پر دھڑام گری۔ اپنے دماغ کا علاج کروا لو، پھینکنا ہی تھا تو پکڑا کیوں؟ دماغ کے علاج کی تو آپ کو ضرورت ہے، وہ کہتے ہوئے زمین سے اٹھی اور وہاں سے چلی گئی۔ زرار بھی اس کے پیچھے ہی اندر آیا۔ وہ مجھے بازار تک جانا ہے، یارم گلمینا بیگم سے کہنے لگی۔ ایسے اکیلے نہیں جانے دے سکتی۔ ویسے کام کیا ہے؟ وہ بھائی نے پیسے بھجوائے تھے تو کچھ خریداری کرنی تھی۔ تبھی زرار سیڑھیوں سے اترتا دکھائی دیا۔ زرار، اس کو بھی ساتھ لے جاؤ، بازار سے کچھ خریدنا ہے اسے۔ اس ملازمہ کو؟ سیریسلی میں اپنے ساتھ لے کر جاؤں؟ خود بھی جا سکتی ہے یہ۔ بیٹا، اسے بازار کا راستہ معلوم نہیں، اور تم جانتے ہو کہ ہمارے دشمن بھی بہت ہیں۔ میں نہیں چاہتی کہ کوئی مسئلہ ہو۔ اس جاہل گنوار کو کوئی خطرہ نہیں ہے، فکر مت کریں آپ۔ اس بار لے جاؤ، مجھے بھی کچھ کام ہے ورنہ میں خود ہی لے جاتی۔ کسی ڈرائیور کے ساتھ نہیں بھیج سکتی اسے، تو کیا ملازم کو سیر کروانا میری ذمہ داری ہے؟ آپ نے اور بابا نے بھی سر پر بٹھا کر رکھا ہے ان سب کو۔ پلیز نا میری جان، منع مت کرو، مجھے ایک دوست کی طرف جانا ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، آخری بار لے جا رہا ہوں صرف، وہ بھی آپ کے فورس کرنے پر۔ چلو جاہل عورت، دوپٹہ سر پر اچھے سے لو اور تمیز سے رہنا۔ وہ وارن کرتا ہوا گاڑی کی طرف بڑھا۔ یارم بھی اس کے ساتھ گاڑی میں پچھلی سیٹ پر جا بیٹھی۔ بازار پہنچنے پر وہ گاڑی سے اتری، اپنی اور اپنی ماں کے لیے ضرورت کی کچھ چیزیں لیں اور واپس گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی۔ لے لیں چیزیں؟ زرار گاڑی میں بیٹھتے ہوئے بولا۔ لے لیں۔ کچھ کھاؤ گی؟ نہیں، صبح اماں کی ڈانٹ سے ہی دل بھر گیا تھا۔ تو مت کیا کرو نا فضول حرکتیں، وہ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے بولا۔ حویلی کے قریب ہی ان کی گاڑی کسی نے روکی۔ زرار نے جب گاڑی سے اتر کر دیکھا تو اس کے باپ کا جانی دشمن اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے ایک اشارے پر گاڑی سے کچھ آدمی اترے اور زرار کو پکڑا۔ یارم کو بھی گاڑی سے گھسیٹ کر باہر نکالا۔ دیکھو خان، اگر میرے بابا کو پتہ چلا نا تو تیری لاش بھی نہیں ملے گی، زرار زور سے چیخا تھا۔ دونوں کو گاڑی میں ڈالو، باقی کی باتیں وہیں جا کر کریں گے۔ اور اس ڈول سے بھی، وہ گندی نظریں یارم پر ڈالتے ہوئے بولا۔ اپنی گندی زبان کو بند ہی رکھو تو بہتر ہوگا، زرار غصے سے بولا۔ ایک تو تم اور تمہارا بھائی بہت غصے والے ہیں بھائی، تمہارا بھائی بھی کب سے تمہارا وہاں انتظار کر رہا ہے۔ بھائی؟ ماہر کو دیکھ کر زرار کا دل دھڑک سا گیا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ اپنے بھائی کو اتنے سالوں بعد اس حالت میں دیکھے گا۔ ماہر بے ہوش زمین پر پڑا تھا، رسیوں سے جکڑا ہوا۔ یارم اور زرار بھی رسیوں سے باندھ دیے گئے تھے۔ یارم تم ٹھیک ہو؟ زرار یارم کو روتے ہوئے دیکھ کر بولا۔ صاحب یہ لوگ ہمیں مار دیں گے، یارم روتے ہوئے بولی۔ دیکھو ہمیں ہمت سے کام لینا ہوگا، تم رونا بند کرو۔ تبھی خان اور اس کے آدمی اندر آئے۔ اس لڑکی کو دیکھ کر میرا دل مچل سا گیا ہے، خان یارم کے پاس آتا ہوا بولا۔ نام کیا ہے تیرا؟ وہ اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا، جبکہ یارم نے اپنا چہرہ پیچھے کیا۔ ہاتھ مت لگانا اس لڑکی کو، جان سے مار دوں گا میں تجھے ورنہ، زرار چیختا ہوا بولا۔ ارے یہ تو ملازمہ ہے، جو بھی ہے، ہاتھ لگایا تو نے اسے نا تو اچھا نہیں ہوگا۔ زرار یارم کی طرف دیکھ کر بولا۔ رات کو تو محفل لگے گی اور میں دیکھتا ہوں کون روکتا ہے مجھے، خان خباثت سے ہنستا ہوا بولا اور وہاں سے چلا گیا۔ یارم میری طرف دیکھو، رونا بند کرو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، کچھ نہیں ہونے دوں گا تمہیں، بھروسہ رکھو۔ ماہر کو ہوش آ چکا تھا، مشکل سے ماتھے پر ہاتھ رکھتا ہوا اٹھا، لیکن اسے بھی رسیوں سے باندھا گیا تھا۔ بھائی آپ کو ہوش آ گیا؟ زرار ماہر کو ہوش میں آتا دیکھ کر بولا، لیکن اسے افسوس تھا کہ وہ اپنے بھائی کے سینے نہ لگ سکتا تھا۔ زرار یہ سب لوگ کون ہیں اور یہ لڑکی؟ ماہر یارم کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ بھائی ہمیں یہاں خان لے کر آیا ہے، بابا کا پرانا دشمن، اب ہمیں کسی طرح سے یہاں سے نکلنا ہے۔ مجھے تو سخت پیاس لگ رہی ہے، یارم زرار کی طرف دیکھ کر بولی۔ اب یہاں تمہیں پانی کہاں سے لا کر دوں؟ جاہل لڑکی، آپ کی وجہ سے میں اس مصیبت میں پھنسی ہوں، اب آپ ہی مجھے پانی لا کر دیں۔ تو کس نے کہا تھا میرے ساتھ آنے کو؟ خود آ جانا تھا نا۔
तुम दोनों लड़ना बंद करोगे? माहिर दोनों की तरफ देख कर बोला। तभी खान अंदर आता दिखाई दिया। सिगरेट सुलगाते हुए वो सामने पड़ी कुर्सी पर आन बैठा। हाँ, तो फैसला कर लिया तुम लोगों ने किसको मरना है पहले? वो यारम की तरफ देख कर बोला, जबकि यारम ने नजरें फेर ली। इतनी हिम्मत है तो ये रस्सियां खोल कर दिखा। जरार खूंखार नजरें खान पर डालते हुए बोला, रस्सियां भी खोल दूंगा। अच्छा चलो एक डील कर लेते हैं, ये मुलाजमा तुम मेरे हवाले कर दो तो तुम दोनों की जान भी बख्श दूंगा और सालों पुरानी दुश्मनी भी खत्म। खान की बात से जरार की आंखें गुस्से से लाल हो गई। यारम तो पहले ही डरी हुई थी, उन सब बातों के बाद मजीद सहम सी गई।